अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज जो है वो एक नए तरीके का जो है वो मैं वीलॉग कर रहा हूँ और मैं आपको एक कामयाब तरीन बंदे की जो है वो स्टोरी सुनाऊंगा। उसमें ना ये बंदा जो है वो एक अमेरिकन लड़का है जो जो है वो इतनी जल्दी कामयाब होता है कि लोग हैरान रह जाते हैं। पूरी दुनिया जो है वो हैरान रह जाती है कि ये लड़का जो हाई स्कूल पास करके जो है वो निकला था लेकिन हायर ग्रेजुएशन नहीं कर सका, वो कैसे कामयाब हो गया इतनी जल्दी। दुनिया के जितने बड़े मैगजीन्स हैं वो उसको कवर करते हैं और उसे कहते हैं कि ये सबसे जल्दी अमीर होने वाला लड़का है और बिलियनियर्स की जो है वो लिस्ट जो उसमें अपना नाम लिखवाने वाला कम उम्र तरीन लड़का है। ये कहानी है एक ऐसे लड़के की जिसने एक गरीब घराने में जो है वो आंख खोली। उसका बाप जो है वो टेक्सटाइल फैक्ट्री का मालिक था, लेकिन हालात इतने ख़राब थे कि उनको जो है वो टेक्सटाइल फैक्ट्री बंद करना पड़ी, जिसकी वजह से इस लड़के को तालीम जो है वो नहीं मिल सकी और वो अपनी ग्रेजुएशन की तरफ नहीं जा सका। अब नाम जो है वो मैं आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन जब मैं इदारे का नाम लूँगा, उसने जो बनाया और उसने जो कामयाबियां हासिल की, तो वो जो है वो आपको पता चल जाएगा कि वो उसका नाम क्या है। अच्छा, ये लड़का करता क्या है? ये लड़का जो है वो मैट्रिक, तकरीबन मैट्रिक कह लें कि हायर सेकेंडरी स्कूल जो है वो पास करता है और वो एक जॉब ढूंढता है, क्योंकि इस लड़के को जो है वो कंप्यूटर में ज़्यादा इंटरेस्ट होता है। तो एक टेक कंपनी में जो है वो जॉब ढूंढता है और एक लोअर लेवल की जो कंपनी है उसमें जो है ये बंदा नौकरी कर लेता है और कंपनी जो है वो इसकी जो स्किल्स हैं उसको देखते हुए जो है उसको प्रमोट कर देती है बहुत जल्दी, और वो जो है उसमें जो है वो काम करता रहता है। अब ये कंपनी जो टेक कंपनी थी ये रिलेटेड थी जो है ये जो बिटकॉइंस वगैरह हैं और ये जितनी भी करेंसीज हैं ये वाली, उससे जो है वो रिलेटेड थी और वो जो है वो बाई करते थे और उसके बाद सेल कर देते थे और लोगों का जो सरमाया था वो अपने जो है वो अपने प्लेटफॉर्म पे लगाते थे और जो कमीशन था वो अपना रख के वो उनको वापस कर देते थे। तो इस लड़के ने ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे 3 साल लगाया और क्रिप्टो करेंसी का एक लूप होल इस बंदे को जो है वो समझ आ गया। अब जब इस बंदे को जो है वो अपना क्रिप्टो करेंसी का लूप होल समझ आ गया, तो इसने एक अपनी जो है वो एक कंपनी खोली। अब जब उसने एक अपनी कंपनी खोली तो उसमें जो है वो इसने क्या किया कि जो इसके पास सरमाया था वो उसने जो है वो क्रिप्टो करेंसी में लगा दिया। अब उसके बाद जो है उसको प्रॉफिट होना शुरू हो गया, क्योंकि उसको क्रिप्टो करेंसी के लूप होल का पता था कि कमाना कैसे है। तो उसके बाद जो है उसने जब अपनी कंपनी में देखा कि अब जो है वो कंपनी ग्रो कर रही है, तो उसने जो है अपने साबिक कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ थे उनको जो है वो अपने साथ मिलाना शुरू कर दिया। अब जो पहला स्टेप जो इसने गलत किया, वो गलती यहाँ से शुरू होती है कि उसने जो है वो अपनी गर्लफ्रेंड को जो है वो अपनी कंपनी का सीईओ लगाया, जिसको जो है वो क्रिप्टो करेंसी के मुतालिक बिल्कुल भी पता नहीं थी। और उसने जो है वो अपने साबिक जो कंपनी थी वहाँ से जो है अपने दोस्तों को जो है वो बुला के अपनी कंपनी में बिठा दिया। अब इन्होंने क्या किया कि लोगों को जो है वो इनकरेज किया कि जो है वो आएँ और हमारी कंपनी में अपना सरमाया लगाएं और हम उनको प्रॉफिट कमा के देंगे। तो उसके बाद जो है वो लोगों ने क्या किया कि उस पर जो है वो ट्रस्ट करना शुरू कर दिया और लोगों ने जो है वो अपने बिलियन डॉलर्स, मिलियन ऑफ डॉलर्स जो है वो क्रिप्टो करेंसी में इसकी कंपनी में लगा दिए। यहाँ पे जो है वो जब लोगों ने इस पर ट्रस्ट करना शुरू किया तो उसने जो है वो मैगजीन में, फोर्ब्स जैसी बड़ी मैगजीन में जो है वो इसका जिक्र होना शुरू हो गया कि एक लड़का है, उसकी जो कंपनी है वो इतना ग्रो कर रही है और इतने जो है वो लोग इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। अब जब लोगों का इतना एतबार उस पर बन गया तो उसने सोचा, उसने एक अपनी कंपनी खड़ी कर दी जिसको उसने FTX का नाम दिया। अब ये लड़का क्या करता कि उसने जो है इसने अपनी एक क्रिप्टो करेंसी भी FTT के नाम से जो है वो मुतारिफ करवा दी। अब उसने जब ये कंपनी मुतारिफ करवाई, अब ये क्रिप्टो करेंसी मुतारिफ कराई, तो लोगों को जो है वो इसने कहा कि इस पर जो है वो इन्वेस्ट करना शुरू करें और इसको ख़रीदना शुरू करें। लेकिन लोगों ने जो है वो, क्योंकि लोग जो पहले इन्वेस्ट कर रहे थे इसकी कंपनी के एतमाद पे, उन्होंने जो है वो इसकी क्रिप्टो करेंसी की जो इसने जो है फॉरेक्स ट्रेड की जो ऐप जो इसने लॉगिन की, लॉगिन कह रहा हूँ, बनाई,
FTX اس میں جو ہے وہ اس نے لوگوں نے جو ہے وہ خرید و فروخت شروع کر دی. یعنی اب لوگ ڈائریکٹ جو ہے وہ خرید بھی رہے تھے اور فروخت بھی کر رہے تھے. لیکن یہ جو ہے اس نے ایک لڑکے نے ایک بہترین جو مثال قائم کی اور اپنے کسٹمرز کو جو ہے گائیڈنس دیتا رہا. لوگوں نے کمانا شروع کر دیا اور دیکھتے ہی دیکھتے جو FTX کمپنی تھی اور جو اس کی FTT جو اپنی کرپٹو کرنسی تھی وہ لوگوں نے بائی کرنا شروع کر دی. اور FTX دیکھتے ہی دیکھتے جو ہے وہ بڑے بڑے جو ہے برانڈز کا جو ہے وہ سپانسر بن گیا. جیسے بڑے بڑے جو فٹ بال کلبز ہیں ان کا بن گیا, اور اس کے بعد جو ہے فوربس ہے, CNN پہ اور بڑے بڑے میڈیا آؤٹ لیٹس کا جو ہے اس کا ان کا برانڈ پارٹنر بن گیا. اس کے بعد جو ہے وہ لوگوں نے اس کی جو اپنی کرنسی تھی FTT اس پہ بھی لوگوں نے ٹرسٹ کرنا شروع کر دیا اور اس کو جو ہے وہ خریدنا شروع کر دیا. اب یہ بندہ جو ہے وہ غلط سٹیپ کی طرف چلا گیا. کہیں جب بندہ جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ پیسہ جو ہے وہ خاندانی بچانا خاندانی بندے کا کام ہے. تو اس لڑکے نے کیا کیا, اس لڑکے نے جو سب سے بڑی غلطی کی, اس نے جو ہے وہ لوگوں کا جو اس کا پیسہ پڑا تھا اس کے کمپنی میں FTX میں, اس نے اٹھا کے خود جو ہے وہ آگے انویسٹ کرنا شروع کر دیا. اب اس کا جو ہے وہ ایک جو پارٹنر تھا, پارٹنر کہہ رہا ہوں, اس کا جو ایک ملازم تھا, ٹھیک ہے, اس کا نام بھی میں ریویل نہیں کروں گا, لیکن اس کی کمپنی کا نام آپ کو ریویل کروں گا تو آپ سمجھ جائیں گے. جب اس کو یہ پتہ چلا تو اس نے جو ہے اس کو منع کیا کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا. تو اس نے اسے جو ہے وہ اگنور کیا اور اس نے کہا کہ آپ چپ چاپ جو ہے وہ اپنا کام کرتے رہے. اسی دوران جب میں نے پہلے اس بندے کا نام جو ہے وہ پارٹنر بتایا, اس نے اپنی انویسٹمنٹ کر رکھی تھی اور کما بھی رکھا تھا. اچھا, ایک وقت آیا کہ جو ہے وہ میڈیا میں جو بات جو ہے وہ چلی گئی کہ FTX کے مالک نے جو ہے وہ وہاں کے لوگوں کا جو سرمایہ تھا جو اس نے جو ہے وہ آؤٹ سورس کر دیا کہ کسی اور جگہ لگا دے. تو اس میں جو ہے وہ لوگوں نے وہاں سے اپنا جو ہے پیسہ نکالنا شروع کر دیا. لیکن جیسے ہی یہ خبر جو ہے وہ گرم ہوئی تو سب نے جو ہے جب وڈرال لگانا شروع کیا تو اس کے بعد جو ہے وہ پیسے ہوتے اگر اس کے اکاؤنٹ میں تو جو ہے وہ لوگ وڈرال کرتے. تو تب ہی اس لڑکے نے جس نے مشورہ دیا تھا کہ یہ کام نہ کرو, اس نے جو ہے وہ اسے اپنے پیسوں کا تقاضا کیا کہ جو میرا شیئر ہے وہ مجھے واپس کر دے. اسی دوران اس کی جو گرل فرینڈ تھی جو CEO تھی کمپنی کی, اس نے بھی ایک جو ہے وہ میڈیا آؤٹ لیٹ کو ایک انٹرویو دیا اور اس انٹرویو میں اس نے یہ غلطی سے یہ بات کہہ دی کہ جو ہے وہ کچھ معاملات گڑبڑ ہیں ہمارے اکاؤنٹس میں. تو اس لڑکے کو جو ہے وہ FTX کے مالک نے اپنی کرنسی FTT کی مد میں جو ہے وہ پیسے لوٹائے. اس نے کہا جی یہ FTT ہے, یہ آپ لے لیں. لیکن یہی اس کا سب سے بڑا بلنڈر ثابت ہوا. اور اس کے بعد جو ہے اس لڑکے کی جو کمپنی تھی اس نے اس کو نہیں بیچا اور اس نے تھوڑا سا انتظار کیا. جب وہ کمپنی ڈوبنے لگی تو اس نے جو ہے وہ اس کمپنی کے جو FTT جو اس کی کرنسی تھی جب اس نے سیل آؤٹ کر دی تو کمپنی دھڑام سے نیچے گری. اور اس لڑکے کی کمپنی جس نے یہ انتظار کیا اور FTT کا جو بم خریدا تھا جو اس کو ملا تھا اس کے مالک کی طرف سے, اس نے سولو کیا, آج وہ کرپٹو کرنسی کا سب سے بڑا پلیٹ فارم مبینہ طور پہ جو چلا رہا ہے, ٹھیک ہے, اسے کہتے ہیں بائنینس. اس نے وہ برانڈ جو ہے وہ کھڑا کیا اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ وہ کتنا کامیاب بزنس مین بن گیا. تو غلطیاں تو ہوتی ہیں لیکن کاروبار میں غلطیوں کی ایک سزا ہوتی ہے, لیکن لالچ کی سزا نہیں ہوتی. لالچ بری بلا ہے. آپ کو سب کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ ایک اچھا کما رہے ہیں, آپ کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے, آپ کے پاس ایک کمپنی ہے, تو کائنڈلی برائے مہربانی لالچ نہ کریں اور اپنے حصے کا جو بھی آ رہا ہے آپ کو جتنی بھی انکم آ رہی ہے آپ اس کو کمائیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. ملیں گے اگلے ویلاگ میں. اللہ حامی و ناصر.